बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। बलूचिस्तान में कोयटा में आज 19 डॉक्टर्स को गिरफ़्तार किया गया। ये यंग डॉक्टर्स हैं जिनके ख़िलाफ़ पहले भी बलूचिस्तान हाई कोर्ट में समाअत हुई थी और चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने ये फरमाया था कि ये जो यंग डॉक्टर्स हैं ये अपना प्रोफेशन छोड़ के जूतों की दुकान खोल लें, क्योंकि ये जो हड़तालें करते हैं उसकी वजह से कितने लोगों का नुकसान होता है। आज इनका एहतजाज जारी था। जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के फ़ैसले के बावजूद ये एहतजाज पर थे और फिर इनके ख़िलाफ़ हुकूमत बलूचिस्तान ने एक्शन लिया। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे एहसास प्रोग्राम के नाम पर जालसाज़ी करने वाले। आप जानते हैं कि एक रिपोर्ट सामने आई है और एहसास प्रोग्राम में भी बड़े पैमाने पर घपले किए गए हैं, करप्शन हुई है और जो कोरोना फंड्स थे उसमें खुर्द बुर्द हुई है और उसकी रिपोर्ट भी सामने आई है। तो एफआईए ने अपना काम शुरू कर दिया है और आज चार मुलजमान को गिरफ़्तार किया है। कौन है वो, किस तरह मुलव्वस थे और वो कैसे जो ये सारे का सारा फ्रॉड का धंधा करते थे, वो तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। कोयटा में आज अहम सड़कें बंद करने के बाद ये मामला हुआ। ये जो यंग डॉक्टर्स हैं ये बेसिकली पहुंच गए थे रेड जोन जो है कोयटा में बलूचिस्तान का, वहां पहुंच गए थे और एक ऑर्डिनेंस आ चुका है। उस ऑर्डिनेंस के मुताबिक जो उन अहम सड़कों को बंद करेगा, जैसे लाहौर में हम देखते हैं कि माल रोड पर अगर कोई धरना देगा या एहतजाज करेगा तो उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाएगा। इस पर हाई कोर्ट के भी अहकामात हैं और इसके ऊपर कवानीन भी बन चुके हैं। बिल्कुल ऐसे ही पुलिस ने एहतजाजी धरने के दौरान शहर के मुख्तलिफ इलाकों से रेड जोन जाने वाली सड़कें बंद करने वाले 19 डॉक्टर्स को गिरफ़्तार किया है। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन और पैरा मेडिकल नर्सिंग स्टाफ एक हफ्ते से सरापा एहतजाज हैं। उन्होंने रेड जोन के करीब एहतजाज करते हुए गवर्नर हाउस, वज़ीर आला हाउस और बलूचिस्तान सिविल सेक्रेटेरिएट जाने वाली सड़कें बंद कर रखी हैं। डॉक्टर्स ने सरकारी अस्पतालों की हालत बेहतर बनाने के लिए हालत बेहतर बनाने समेत मरीज़ों के लिए अद्वियात की फरहमी, अस्पतालों में जदीद आलात नस्ब करने और डॉक्टर्स और पैरा मेडिकल स्टाफ की सलामती यकीनी बनाने के लिए ये मुतालबात थे जो उन्होंने रखे। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने हाल ही में उनके ख़िलाफ़ ये हुक्म जारी किया। अब जो इनकी डिमांड्स हैं वो जेन्युइन हैं। बलूचिस्तान हाई कोर्ट में जब ये समाअत हुई तो चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने यह फरमाया था कि आपकी जो डिमांड्स हैं आप वो हमें बताएं, हम हुकूमत के ऊपर ज़ोर देंगे, हम हुकूमत से जवाब तलब करेंगे, हम हुकूमत से पूछेंगे कि वो आपकी जो डिमांड्स हैं उनको क्यों नहीं पूरा कर रहे। लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि आप इस वजह से एहतजाज करें, आप कहें कि आप सहूलियात चाहते हैं, हॉस्पिटल्स में मरीज़ों के भले के लिए आप एहतजाज कर रहे हैं और वहाँ आपने जब इमरजेंसी बंद करके आप एहतजाज पर सड़क पर बैठे हैं, अब हैं सरकारी मुलाजिम और आप सड़कों पर बैठे हैं और हॉस्पिटल बंद पड़े हैं, तो कितने लोग हैं जो डेली जिनकी डेथ हो जाती है सिर्फ इलाज ना होने की वजह से। तो ये कौन सी आप खिदमत कर रहे हैं, ये कौन से आपके मुतालबात हैं कि जिनको आप पूरा करवाने के लिए हॉस्पिटल्स बंद कर देते हैं, आप इमरजेंसी बंद कर देते हैं। और ये आए रोज़ पूरे पाकिस्तान में ये हालात होते हैं और मैं समझता हूँ कि ये बदकिस्मती है कि ये यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन डॉक्टर्स के प्रोफेशन को उसी तरफ लेकर जा रहे हैं जहाँ पर बार कौंसल्स, वकला की बार कौंसल्स पहुँच चुकी हैं और ये वो तबाही का धाना है कि जब इनका दिल करे स्ट्राइक कर दे। अब देखें अदालतों में स्ट्राइक होती है, कोई कहाँ से, अब लाहौर हाई कोर्ट है, लाहौर हाई कोर्ट में केस लगा है और आप अगर स्ट्राइक करेंगे या बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में कोई केस लगा है या डिस्ट्रिक्ट अदालत में या सिविल अदालत में, कोई कहीं से आया है, कोई भावलपुर से ट्रैवल करके आया है, कोई भक्कर से आया है, कोई झंग से आया है, कोई किसी इलाके से आया है, जब आप स्ट्राइक करते हैं तो आप कौन सी कौम की खिदमत कर रहे हैं। आपका मसला यह है कि किसी एक वकील साहब पर मुकदमा दर्ज हो गया है, तो मुकदमा दर्ज होने के ख़िलाफ़ आपके पास कितनी रेमेडीज़ हैं। आपकी डायरेक्ट रसाई है चीफ़ जस्टिस हाई कोर्ट तक, आपकी डायरेक्ट रसाई है सेशन जज तक, आईजी पंजाब को मिलें, आप आरपीओ को मिलें उस इलाका के, तो आप सीसीपीओ लाहौर को मिलें, तो आप कर सकते हैं। लेकिन जब आप हड़ताल करते हैं तो उसकी वजह से नुकसान किसको होता है? आम साइलिन को। अब ये एक रस्म थी जो पुरानी चलती आ रही थी और अब आके पिछले 2 सालों में लाहौर में मैंने देखा है कि जो स्ट्राइक है उसका कल्चर काफ़ी हद तक 90% ख़त्म हो गया है। अब कभी कई महीनों बाद को स्ट्राइक होती है और ये एक अच्छी चीज़ है, नहीं होनी चाहिए, किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचानी चाहिए। लेकिन अब ये जो मामला यंग डॉक्टर्स ने शुरू कर दिया है तो कहीं ऐसा ना हो, अल्लाह ना करे, कि इनका मामला भी वहाँ पहुँचे कि जहाँ
اسٹرائک کی وجہ سے پروفیشن تباہ ہو جائے. تو یہ جو ہمارے چیف جسٹس ہیں بلوچستان ہائی کورٹ، انہوں نے بھی اسی وجہ سے برہمی کا اظہار کیا تھا کہ آپ کا کام یہ نہیں ہے. جس طریقے سے آپ معاملات کو دیکھ رہے ہیں، ان معاملات سے حالات خراب ہوں گے. ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین ڈاکٹر حفیظ مندوخیل نے پریس کانفرنس کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر تمام گرفتار ڈاکٹرز کو 48 گھنٹے کے اندر اندر نہ چھوڑا گیا، خبردار کیا. اچھا، یہ اب پروفیشنل جب ایک کوئی کسی کالج یا یونیورسٹی میں پڑھتا ہے، طلبہ تنظیموں میں کام کرتے ہیں، تب جو بات کرنے کا سٹائل الگ ہوتا ہے. لیکن جب آپ ایک پروفیشن میں چلے جاتے ہیں تو تب اگر آپ ایک سرکاری ملازم ہو کے آپ دھمکیاں دیں گے کہ 48 گھنٹوں میں یہ نہ ہوا تو ہم وہ کر دیں گے، یہ نہ ہوا تو وہ کر دیں گے، تو اس طرح معاملات فی الحال نہیں ہوتے. اور یہ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ اگر آپ نے دوبارہ سٹرائک کی تو میں آپ کی نوکریاں لے لوں گا. تو یہ معاملہ بہت آگے جائے گا اور اس میں کئی ینگسٹرز ہیں جن کا نقصان ہوگا، جن کی نوکریاں چلی جائیں گی. کسی کا لائسنس اگر معطل ہو جائے تو یہ ساری جو انا ہے، یہ جو ایک سیاست کرنے کا شوق ہے، یہ ان کے پروفیشن کو خراب کرے گا. یہی وجہ ہے کہ اب معاملات خرابی کی طرف جا رہے ہیں اور جو بلوچستان حکومت ہے وہ اس معاملے کو دوبارہ بلوچستان ہائی کورٹ میں لے کے جا رہی ہے. بلوچستان ہائی کورٹ پہلے ان کے خلاف ہے کیونکہ انہوں نے عدالت کے جو احکامات ہیں ان کو نہیں مانا، اور ان کے خلاف جو توہین عدالت کی کارروائی ہے اس پر فیصلہ عدالت نے محفوظ رکھا ہوا ہے. اور یہ معاملہ دوبارہ بلوچستان ہائی کورٹ چلا گیا تو پھر یہ ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن نہ صرف اپنے اوپر پابندی لگوا بیٹھیں گے بلکہ نوکریاں بھی دے بیٹھیں گے اور یہ معاملہ پھر خرابی کی طرف جائے گا. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ معاملہ بہتر طریقے سے حل ہو. دوسری طرف احساس کفالت پروگرام کے نام پر غریب لوگوں سے انگوٹھے لگوا کر سمیں جاری کروانے والا گینگ گرفتار ہوا ہے. یہ مختلف علاقوں میں جا کر ان کو احساس کفالت پروگرام کا بتا کر ان سے انگوٹھے لگواتے تھے مختلف ڈاکومنٹس پر، اور پھر ان پر سمیں جاری کرواتے تھے. ان جو انگوٹھا تھا یا جو تھم امپریشن تھا اس سے موبائل سمیں جاری کرواتے تھے اور پھر اس کے ذریعے وہ اپلائی کرتے تھے پیسے، اور پھر پیسے آتے تھے، موبائلوں میں میسج آتا تھا اور پھر وہ جا کے پیسے ریسیو کرتے تھے. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ایف آئی اے سائبر کرائم سرکل نے کارروائی کرتے ہوئے احساس پروگرام کے نام پر غریب لوگوں سے انگوٹھے لگوا کر سمیں جاری کرنے والا ایک بڑا گینگ گرفتار کیا ہے. ایف آئی اے کا یہ کہنا ہے کہ ملزمان لوگوں کو احساس پروگرام کا جھانسا دے کر ان سے انگوٹھے لگواتے تھے اور انگوٹھوں کے ذریعے ملزمان مختلف نیٹ ورکس کی سمیں چلا رہے تھے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ملزمان ایکٹیویٹ ہونے والی سمیں جرائم پیشہ عناصر کو فروخت بھی کر دیتے تھے. پہلے ان سموں کو استعمال کر کے پیسے نکلواتے تھے اور پھر وہی سمیں آگے جرائم پیشہ عناصر کو بھی فروخت کر دیتے تھے. اور یہ اکثر ہم نے دیکھا، مجھ سے بھی کئی دفعہ لوگوں نے سوال کیا ہے، کبھی بھی آپ بغیر کوئی ڈاکومنٹ، جب کوئی گاؤں میں یا کسی ویلیج میں کوئی ٹیم جاتی ہے اور وہ جا کر کہتی ہے کہ آپ یہاں انگوٹھے لگا دیں اور ان ڈاکومنٹس پہ آپ تھم امپریشن اپنا لگائیں اور بعد میں آپ کو پیسے ملیں گے، کبھی بھی کسی بھی ڈاکومنٹ پہ آپ تھم امپریشن نہ لگایا کریں. کبھی کسی ڈاکومنٹ کو آپ سائن نہ کیا کریں بغیر دیکھے، بغیر پڑھے، بغیر جانچ کیے. کبھی بھی ایسی غلطی نہ کیا کریں. اب جو کچھ بھی ہے وہ آپ کے تھم امپریشن سے ہوتا ہے، اور اگر آپ نے کسی جال ساز کو اپنا تھم امپریشن دے دیا تو وہ پتہ نہیں کیسے کیسے، یہ اتنے بدبخت درندے تھے جو احساس کفالت پروگرام کے پیسے تو نکالتے ہی تھی، آگے وہ آپ کی سمیں جرائم پیشہ عناصر کو دے دیتے تھے. اور پھر اللہ نہ کرے جب کوئی جرم ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کو پکڑتے ہیں جس کا نمبر ہو، اور وہ پھر بعد میں کرتا رہے باتیں کہ نہیں مجھے تو پتہ نہیں ہے، میرے نام کی سم نہیں ہے. وہ اسی کو پکڑیں گے، وہ کہیں گے کہ جس کو آپ نے دی تھی سم یا جس کو آپ نے انگوٹھا لگا کے دیا تھا وہ بندہ پکڑوائیں. تو وہ پھر ایک بہت بڑی مصیبت بن جاتی ہے. اس وجہ سے کیئر کرنی چاہیے. سائبر کرائم ونگ نے بتایا کہ گرفتار گینگ میں خواتین بھی شامل ہیں. گینگ کے قبضے سے 2350 سمیں برآمد ہوئی ہیں. مختلف لوگوں کے 40 اصل شناختی کارڈ برآمد کیے گئے ہیں، جبکہ ملزمان سے 1980 سم جیکٹس بھی جو بیچی جا رہی تھیں، جو بیچی جا چکی تھیں، وہ بھی پکڑی گئی ہیں اور 4 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے. ایف آئی اے نے جن ملزمان کو گرفتار کیا اس میں گرفتار افراد میں سید عبدالغفور، ماریہ، رحمان، گلناز بی بی، راضیہ اور فاروق شامل ہیں. اور ایف آئی اے کا یہ کہنا ہے کہ وہ مزید ملزمان کو بھی بہت جلد ان ملزمان کی مدد سے باقی جو گینگ کے افراد ہیں ان کو بھی گرفتار کریں گے. دیکھتے ہیں ان سارے کیسز میں مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.